बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम जो है नया काम स्टार्ट करना चाहते हैं, तो क्या हम 2 महीने के या 1.5 महीने के बच्चे जो हैं बकरियों के ला के उनको संभाल के उनकी टेक केयर करके ये काम शुरू कर सकते हैं, बकरी फार्मिंग का आगाज़ कर सकते हैं? ये गुज़िश्ता दिनों में चंद दोस्तों ने मुझसे ये सवाल किया कि क्योंकि बच्चे जो हैं यानी छोटी उम्र के बच्चे, महीने का, 1.5 का, 2 महीने का, वो प्राइस में थोड़े सस्ते मिल जाते हैं। और ख़ास तौर पे अब जिस तरह का मौसम है यानी सर्दी का आगाज़ है, सर्दी का मौसम है, इस मौसम में बच्चों को संभालना बड़ा मुश्किल होता है। मार्केट के अंदर बच्चे ज़्यादा सेल इसी मौसम में होते हैं। बकरियां जो हैं वो सू रही हैं यानी डिलीवर कर रही हैं, ये मौसम है डिलीवर करने का, बहुत सी बकरियां डिलीवर कर रही हैं। दिसंबर से पहले पहले ये अक्टूबर नवंबर में बहुत से जो शौकीन हज़रात होते हैं वो डिलीवरी लेते हैं। और ये कह लें कि कुदरतन फितरी तौर के ऊपर भी ये वो मौसम है, ये वो महीने हैं जिसके अंदर बहुत ज़्यादा तादाद के अंदर बकरियां डिलीवर करती हैं, यानी बच्चों की तादाद छोटे बच्चों की ज़्यादा होती है। और फिर आगे चूंकि सर्दी आ रही होती है, लोग डर रहे होते हैं, उनको संभालना मुश्किल होता है, इस वजह से मार्केट के अंदर उनको निकाल दिया जाता है सेल करने के लिए, फरोख्त कर देते हैं लोग ताकि पैसे कमा लिए जाएं और बकरी का दूध जो है उसको अलग से इस्तेमाल कर लिया जाए, उससे प्रॉफिट ले लिया जाए। तो जब मार्केट के अंदर ज़्यादा तादाद में बच्चे आते हैं और आगे मौसम जो है उसकी इंटेंसिटी भी हाई होने वाली होती है, शिद्दत के साथ सर्दी पड़ने वाली होती है, तो लोग जो हैं वो कम प्राइस में फ़रोख्त करते हैं, यानी मार्केट के अंदर बच्चे सस्ते मिल जाते हैं। इसलिए बहुत से दोस्त इन दिनों में पूछते हैं कि हम ये काम तो करना चाहते हैं, अगर हम बकरी लेने जाते हैं तो बकरी तो कम से कम हमें 60,000, 70,000, 80,000 रुपये में मिलेगी। बकरी का बच्चा अगर हम ले लें 15,000 का, 20,000 का, हमें 1.5-2 महीने का मिल जाएगा। तो क्या है कि हम जिधर एक बकरी हमने लेनी है उसकी जगह पे 4 बच्चे लेके अगर हम संभाल लें तो आने वाले दिनों में हमारे पास 4 जानवर हो जाएंगे। क्या ये बेहतरीन तरीक़ाकार नहीं है बकरी फार्मिंग का? मेरा भाई कतअन नहीं है, ये बिल्कुल फेल मेथड है, फेल तरीक़ाकार है। बकरी फार्मिंग का आगाज़ कभी भी छोटे बच्चों से करना ही नहीं चाहिए, और इस तरह के मौसम में यानी सर्दी के अंदर तो बिल्कुल ही नहीं करना चाहिए। गुनाह समझें इसको, ये आपके लिए नुकसान की बुनियाद होगा अगर आप छोटे बच्चों से इसका आगाज़ करते हैं। मैं इसकी तफसील आपके सामने रखता हूँ, इसकी वजूहात आपको बताऊँगा, रीज़न दूंगा, दलील दूंगा कि क्यों ये काम आपके लिए फ़ायदेमंद नहीं है, नुकसानदेह। मेरा भाई देखें, मार्केट के अंदर चीज़ें तभी ज़्यादा मिकदार में निकल रही होती है, ख़ासतौर पे जानवरों के हवाले से, जब कोई बीमारी का अटैक हो या मौसम की इंटेंसिटी हो। इन दिनों में चूंकि आने वाले दिनों में मौसम ने सर्द होना है, शिद्दत बढ़नी है, लोग बड़ी बकरे भी सेल आउट करते हैं, उतने से रखते हैं जिनको टेक केयर करने का उनके पास प्रॉपर सिस्टम, पूरा निज़ाम मौजूद होता है। और छोटे बच्चे तो इस मौसम के अंदर सर्वाइव करना बड़ा मुश्किल हो जाता है, क्योंकि इम्यूनिटी नहीं होती, बड़ा नाजुक सा, बड़ा ये मासूम सा जानवर है। जब इंटेंसिटी बढ़ती है, बीमारियाँ आती हैं, सर्दी से मर जाते हैं, इनको संभालना ही बड़ा मुश्किल है इस मौसम में। अगर मौसम जो है वो साजगार हो और फ़र्ज़ कर लिया आप भी एक्सपर्ट हैं, कुदरत भी आप पे मेहरबान है कि ये पल भी जाएंगे, फिर भी ये घाटे का सौदा है। यानी 60-70 हज़ार की बकरी लेना ज़्यादा फ़ायदेमंद है बजाय इसके कि आप 15-20 हज़ार का बच्चा लें। उसकी वजह छोटा सा नुक्ता समझें, मैंने भी ये काम किया। हर काम वो बंदा आपको ज़्यादा बेहतर तरीके से बता सकता है जो उस काम में फेल हुआ हो, यानी उस काम से गुजरा और उससे उसे नाकामी मिली। मैंने किया, मेरे करीबी दोस्तों ने किया, उनकी बुनियाद के ऊपर मैं आपके सामने रखूंगा। और मैं अक्सर ये बात कहता हूं कि जो भी नया बंदा ये फार्मिंग करना चाहता है वो सक्सेसफुल बंदों से तो मिले, लाजमी मिले, लेकिन उनसे ज़्यादा वो उन बंदों से मिले जो उस फील्ड के अंदर, उस काम के अंदर नाकाम हुए हैं, वो आपको ज़्यादा सबक सिखाएंगे। तो मैंने बच्चों के हवाले से 2-4 मेरे करीबी दोस्त इस तरह से थे जिनको मैंने पूछा कि आपने ये काम किया तो दोबारा क्यों नहीं किया। उन्होंने बताया कि इसके अंदर ये चीज़ें थी, ये जो है ये फेलियर का बाइस बनते हैं। तो सबसे पहला नुकता ये है कि उनको 2 महीने आपको दूध पिलाना पड़ेगा। खर्चे के वाले से बात करने लगा हूं कि जो आपको 20,000 का बच्चा मिल रहा है ना, 15,000 का या 20,000 का, यानी छोटा आप ले रहे हैं, महीने का ले लिया, 1.5 का थोड़ा सा बड़ा लिया तो 20,000 का मिल गया। 2 महीने कम से कम आपको दूध पिलाना पड़ेगा, और 1 kg पर डे, ½ kg एक टाइम और ½ kg एक टाइम। दूध की कीमत लगा लें आप, 150 रुपए, 200 रुपए, सिटीज के अंदर इससे भी अबव है। 200 रुपए kg अगर आप दूध, उसको 200 खर्चा उस पर डेली करेंगे, महीने का 6,000 हो जाना है। 2 महीने अगर आपने पिलाया तो 12,000 रुपए का तो दूध हो जाएगा, 12,000 रुपए का दूध हो जाएगा। और ये उनको संभालना, टेक केयर करने के दौरान इस जो ड्यूरेशन है, इसमें बीमार हो सकते हैं और एक्सपायर भी हो सकते हैं, मर भी सकते हैं, यानी मरने के भी चांसेस हैं उनके। तो आपने जिन चीज़ों को, जिन बच्चों को सस्ते समझ के खरीदा, 20,000 के खरीदा, ये समझें कि वो आप खरीद भी 32,000 के रहे हैं। ये तो सिर्फ दूध के मैं डाल रहा हूँ, दूध के अलावा कोई सिरप, कोई मेडिकेशन, कोई थोड़ी बहुत चीज़, कोई दाना, खुराक, उसका खर्चा डालेंगे वो आपको 40 में पड़ जाना है।
2 مہینے کے بعد, اور اگر خدا نہ خواستہ ان میں سے ایک بھی ایکسپائر ہو گیا تو آپ کو پھر وہی بچہ 50,000 میں. تو یہ کوئی دانش مندی نہیں ہے, یہ کوئی عقل مندانہ فیصلہ نہیں ہے. پہلی چیز تو یہ ہے کہ ان کی فیڈ کا خرچہ زیادہ ہوتا ہے کیونکہ وہ دودھ پی رہے ہوتے ہیں. دودھ ایک مہنگی غذا ہے, ہم کوئی بھی چارہ بڑے جانور کو استعمال کریں دودھ اس سے مہنگا پڑے گا. اور پھر دوسرا وہ آن رسک ہوتے ہیں, وہ تھوڑے سے بھی بیمار ہوئے تو سنبھلنے کا موقع نہیں دیتے, وہ ریکور ہونا ان کے لیے مشکل ہو جاتا ہے, ان کے اندر امیونٹی نہ ہونے کے برابر ہوتی ہے. یعنی زیادہ تعداد کے اندر بکری فارمنگ میں نقصان بچوں کا ہوتا ہے اور پہلے 3 مہینے میں ہوتا ہے. پہلے 3 مہینے کے اندر سب سے زیادہ بکری فارمنگ کے اندر بچے مرتے ہیں. آن ریکارڈ یہ چیزیں آپ ڈیٹا اٹھا کے دیکھ لیں کہ سب سے جو مشکل کام ہے بکری کے بچوں کو سنبھالنا ہے. پہلے 3 مہینے سے جب بچہ نکل گیا پھر اس کی ٹیک کیئر آسان ہو جاتی ہے, وہ خوراک کھا رہا ہوتا ہے, دودھ کے بغیر وہ پل رہا ہوتا ہے. پھر کہہ لیں کہ وہ نارمل روٹین کے ساتھ جیسے آپ بڑے جانوروں کی ٹیک کیئر کرتے ہیں ایسے اس کی کریں تو وہ پل جاتا ہے. اس لیے قطعاً کسی بھی طور پہ آپ نے چھوٹے بچوں سے اس کام کا آغاز نہیں کرنا. آغاز تو خاص طور پہ ہی نہیں نہ کرنا, کیونکہ آغاز کے اندر آپ بھی نئے ہیں, آپ کے پاس معلومات بھی پوری نہیں ہے, آپ کے پاس تجربہ بھی پورا نہیں ہے, بچوں کو سنبھالنا بھی نہیں آتا ہے, اور اوپر سے کام بھی وہ کر لیں جو ہائی رسک ہے, جس کے اندر جو ہے نقصان کے چانسز زیادہ ہیں, تو پھر تو ہم نے خود جو ہے گھاٹے کو نقصان کو دعوت دے لی. اس لیے میں کبھی بھی یہ ریکمینڈ نہیں کروں گا کہ آپ چھوٹے بچوں سے اس کا آغاز کریں. میں ایک مثال آپ کے سامنے رکھتا ہوں کہ میرے قریبی دوست ہیں یاسین بھائی, انہوں نے تقریباً 3-4 سال پہلے کی یہ بات ہے, قربانی کے لیے کام کرنا تھا. قربانی سے 4-5 مہینے پہلے انہوں نے چھوٹے بچے لے لیے, یعنی اگلے سال کے لیے, تاکہ وہ 14-15 مہینے کے 16 مہینے کے تب تک ہو جائیں. مہینے کے بچے لے آئے, 3 مہینے ان کو دودھ پلایا, 11 یا 12 بچے سے 2 ایکسپائر ہوئے. یعنی انہوں نے پورا پروٹوکول دیا, اس کے باوجود 2 ایکسپائر ہوئے, اور خرچہ فی جانور کے اوپر ان 3 مہینوں میں ان کا 20 سے 22,000 آ گیا فی جانور پہ. یعنی دودھ پلایا, میڈیکیشن کی, ان کی ٹیک کیئر کے اوپر اتنا آ گیا. اور وہ 3 مہینوں کے بعد کہہ رہے تھے کہ اگر اب میں یہ جانور خریدتا جتنے میں مجھے یہ پڑ رہے ہیں اس سے سستے ملنے تھے, محنت میری ضائع گئی. تو اس لیے اگر یہ صرف قربانی کی ایگزامپل میں نے رکھی, اگر آپ بکریاں یعنی فیمیل پٹھے بھی لے ہیں تو ان کے حوالے سے بھی یہی ہے. ظاہری بات ہے کہ فیڈ خوراک تو انہوں نے بھی لینی ہے, اور اگر کوئی بیماری کوئی وائرل ڈیسیز آتی ہے تو افیکٹڈ انہوں نے بھی ہونا ہے. تو دونوں سائڈوں کے اوپر یہ رسک ہے. اس لیے آپ چھوٹے بچوں سے اس کا آغاز کبھی نہ کریں. کم سے کم بھی اگر آپ نے بچہ خریدنا ہے یعنی چھوٹا جانور خریدنا ہے تو اس کی ایج 4 مہینے ہونی چاہیے. بے شک وہ فیمیل گوٹ ہو, بے شک وہ میل گوٹ ہو. یعنی آپ پٹ خریدتے ہیں بکری فارمنگ کے لیے یا بکرا خریدتے ہیں آپ بکرا فارمنگ کے لیے, قربانی کے لیے, تو کم سے کم اس کی عمر 4 مہینے ہونی چاہیے. 4 مہینے سے چھوٹا بچہ کبھی نہ خریدے, وہ آپ کے گھاٹے فٹ ہو جائے گا, آپ کے گلے پڑ جائے گا, آپ کو نقصان کر دے. تو ایک تو یہ نقطہ سمجھ لیں کہ 4 مہینے سے زیادہ عمر کا جانور ہی ہونا چاہیے. اور دوسری بات, کوشش کریں کہ جانور جو ہے جتنا زیادہ بڑا ہو جائے 4 مہینے سے بھی, وہ آپ کے لیے فائدہ مند. وجہ کہ جیسے جیسے بچہ بڑا ہوتا ہے, اب دیکھیں ایک بچہ 2 مہینے کا, ایک 8 مہینے کا, امیونٹی, طاقت, پاور, سٹرینتھ کس کے اندر زیادہ ہے؟ جو 8 مہینے کا. اس نے سردی گرمی کا ایک ڈیوریشن گزار لی ہے, یعنی وہ اس ڈیوریشن میں سے گزر چکا ہے. آپ نے یہ دیکھا ہوگا کہ پرانے بندے, سیانے بندے جو اکثر یہ کہا کرتے تھے کہ بچہ یعنی انسانی بچہ جب پیدا ہوتا ہے تو اس کے لیے جو پہلا ماحول ہوتا ہے, پہلا جو موسم ہوتا ہے, گرمی کا ہو یا سردی کا ہو, وہ بڑا مشکل ہوتا ہے کیونکہ اس نے اس ماحول میں سے گزرا نہیں ہوتا. جب وہ موسم وہ ماحول دوسرے سال آتا ہے تو اس ٹائم اس کے اندر امیونٹی آ چکی ہوتی ہے کیونکہ آلریڈی وہ ایک سیزن اس میں سے گزر چکا ہوتا ہے. یہی کام ان کے اوپر بھی ہے. اس لیے کوشش کریں کہ اس ایج کا بچہ لیں جو ایک دفعہ گرمی سردی گزار چکا ہو تو زیادہ بہتر ہے. اگر آپ چھوٹے سے چھوٹا بھی لینا چاہیں تو 4 مہینے سے ابو ہونا چاہیے. اس سے چھوٹا بچہ جو ہے وہ آپ پرچیز نہ کریں, وہ فائدہ مند فیصلہ نہیں ہوگا. امید ہے جی جو نقطہ میں آپ تک پہنچانا چاہتا تھا, کیونکہ بڑے دوستوں کا یہ سوال تھا, وہ آپ تک پہنچا چکا ہوں. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اینیمل سکسیس یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجیے گا. اسی نام سے ٹک ٹاک کے اوپر بھی چینل ہے, اس کے اوپر بھی انفارمیشن خاص طور پہ بکریوں کے ٹریٹمنٹ کے حوالے سے جو بھی پرابلم آتے ہیں ان کے کیا پاسبل حل ہو سکتے ہیں, وہ میں شارٹ ویڈیوز اس کے اوپر اپلوڈ کرتا رہتا ہوں. اینیمل سکسیس کے نام سے ہی ہے, اس کو بھی فالو کیجیے گا. دعا میں یاد رکھیے گا. فی امان اللہ. اللہ حافظ.